जुनील अकबर साहब 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई साहिबजादा अहमद रजा, शिबली फराज, उमर यूब, जरताज गुल। क्या कहेंगे आज का जो फैसला आया और अहम फैसला है, 10 साल कैद की सजा सबको सुना दी गई है। इससे पहले हमने देखा अहमद चट्ठा को भी सजा सुनाई गई, उनको नाअहल किया गया था। और भी मेंबरान असम्बली है मलक अहमद खां बच्चर जो अपोजिशन लीडर थे, उनको भी नाअहल किया गया, इनको भी अब नाअहल कर दिया जाएगा। आज के इस फैसले के बारे में क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो ये अदालती निज़ाम पे अफसोस कर सकता हूँ, इस मुल्क की जमहूरियत पे अफसोस कर सकता हूँ, और इन चीज़ों से न हम डरने वाले हैं न दबने वाले हैं। मैं तो यही चीफ जस्टिस से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस तरह करे कि सारे पीटीआई की क़यादत को एक ही दफ़ा 10 साल की सजा दे दे और सबको नाअहल कर दे। ये रोज़ाना ये ड्रामा ख़त्म हो जाएगा। ये रोज़ाना अदालतों के क्यों पे खर्चा होता है, टाइम ज़ाया होता है। तो मेरी तो यही रिक्वेस्ट है कि इस निज़ाम से लोगों की मायूसी बढ़ेगी। हमारा पीटीआई पे इस पे कोई असर नहीं पड़ता। हम सियासत असम्बलियों के लिए नहीं करते। आपको पता है कि जब 2014 में खान साहब ने कहा कि रिज़ाइन कर दे, तो 1 साल भी नहीं हुआ था हमने रिज़ाइन किया था। जब हमारी हुकूमत चली गई तो उस टाइम हमने खान के कहने पे रिज़ाइन किया, 2 सूबाई हुकूमतें हमने छोड़ी। तो ये हमारे लिए कोई मसला, लेकिन ऐन 5 अगस्त से पहले ये फैसला जारी करना और 10 साल कैद की सजा सुना देना, क्योंकि हमने देखा कि पहले भी मेंबरान असम्बली नाअहल हो गए हैं, तो अभी आप खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गनापुर भी नाअहल हो जाएंगे, बाकी मेंबरान असम्बली भी नाअहल हो जाएंगे। असल में इससे ये जो मजीद जो है ये लोग एक्सपोज हो जाएंगे। आपने सबको पता है कि फैसले इसलिए आ रहे हैं कि 5 तारीख को हमने जो है एहतजाज की कॉल ली है, तो इसी से पता चला कि ये ना इंसाफ की वजह, ये फैसले जो है इंसाफ की बुनियाद पे तो नहीं दिए, ना कानून की बुनियाद पे दिए गए, ये ख्वाहिशात पे दिए गए हैं। और जज साहिबान सिर्फ उसको अनाउंस करते हैं क्योंकि उसको जो है प्रेशर होता है या कोई मजबूरी होती है। लेकिन इसमें ये लोग एक्सपोज हो रहे हैं और लोगों को पता चल रहा है कि यार इसमें किस प्रेशर में ये फैसले कर रहे हैं। हमारे इससे हम पे कोई फर्क नहीं पड़ता। इंशाल्लाह हम कड़े हैं और कड़े रहेंगे। 5 अगस्त का प्लान सर क्या है? इंशाल्लाह वो इस कॉन्फ्रेंस के बाद लोगों से शेयर करेंगे। ठीक है, 5 अगस्त का प्लान शेयर किया जाएगा। सो आज एक अहम फैसला जो है वो आया है, और इस टाइम मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। यहाँ आउनज़ादा हुसैन भी मौजूद है, इनसे भी बात करते हैं। क्या कहेंगे आज का फैसला, 10-10 साल कैद की सजा, शिबली फराज, उमर यूब, जरताज गुल, साहिबजादा अहमद रजा, और ये एन 5 अगस्त से 2 दिन पहले ये फैसला आना, जब ये कॉन्फ्रेंस जारी थी, तो क्या कहेंगे आप? देखिए, इस वक्त आपके मुल्क के अंदर अदालत मौजूद नहीं है। जो आपको नजर आ रहा है इसको हम सादा अल्फाज में कैंगरू कोर्ट्स कहते हैं। ये कैंगरू, और ये एग्जीक्यूटिव का एक ज़ेली इदारा बन गया है, तो उससे, और ये इसीलिए ही बनाया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इसी तरह ज़ेरी अताब करे, उनके रहनुमाओं को इस तरह सजाएं दे। अब आप देखें, लीडर ऑफ द अपोजिशन इन नेशनल असम्बली, ठीक है, क्या उसके ऊपर साबित हुआ है? जो अदालत की प्रोसीडिंग्स हुई है उससे बड़ा कोई मजाक नहीं है। हम इस फैसले की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हैं और इसके जद में और इन रवैयों की जद में अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। आज हमने पूरी पाकिस्तान की पॉलिटिकल उन फोर्सेस को जमा किया है जो इस मुल्क में आईन और कानून की हुक्मरानी पर यकीन रखने वाले लोग हैं। हम इनके साथ मिलकर अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। इस इलामिये में आज इसकी भरपूर अंदाज में मुजम्मत भी होगी, हमारी तरफ से इस पे ऑफिशियली स्टेटमेंट भी आएगी, और हम इनको देखिए अब नहीं आउनज़ादा, अब इनको नाअहल कर दिया जाएगा, अली अमीन को भी, क्योंकि पहले हमने देखा अपोजिशन लीडर को फारिग कर दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा की तो जहां तक बात है, तो रियासत पिछले 2 साल से जिस तरह से, आज मैं आपको गिनवाऊं, बनू के अंदर इस वक्त ऑपरेशन जारी है, साउथ वजीरिस्तान में कर्फ्यू है, ऑपरेशन है, बाजवड़ में ऑपरेशन है। भाई आपने किससे पूछकर ये ऑपरेशन किया है? क्या इस अहम फैसले जो आपको पता है खैबर पख्तूनख्वा में लोग किसको वोट डाला है? इमरान खान को वोट डाला है। इमरान खान जेल में आइसोलेटेड है इस वक्त। उनको ना फैमिली की रसाई है, ना सियासी अकाबिरीन की रसाई है, न कि कोई वकला की रसाई है। एक तरफा ट्रायल्स चल रहे हैं कोर्ट के अंदर। भाई ना आप उनसे पूछे, इमरान खान से पूछे ना कि वो इस बारे में क्या कहते हैं। 5 अगस्त से पहले ये फैसला आ जाना, ये सारा एक मिली भगत है, ठीक है, कैंगरू कोर्ट्स का, इस फस्ताई हुकूमत का, और इसके पीछे आसिम मुनीर का। ये जिस तरह खान साहब ने कहा, ये आसिम ला है। आसिम ला ने ही हमारे इस तहरीक तापुज़ पाकिस्तान की जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस थी इसको रुकवाया भी, हमारी बुकिंग भी कैंसिल कराई। आज यहाँ पे जारू सारी है, यहाँ पे हम जीत गए हैं। बाकी भी हम आवाम का मुकदमा लड़ रहे हैं। इस वक्त हम जेलों से नहीं डर रहे,
کہ ہاں خدا نخواستہ ہم جیل چلے جائیں گے سزا. یہ سزائیں پہلے یہ ساری سیاسی سزائیں ہیں. اس کا نہ آئینی کوئی وجود ہے، نہ کوئی قانونی وجود ہے، نہ کوئی اخلاقی وجود ہے. اور آپ کی بات درست ہے جس طرح آپ نے نشاندہی کی کہ 5 اگست سے ایک دن پہلے 2 دن پہلے اس طرح کے واقعات یہ اس لیے کر رہے کہ تحریک انصاف کی کمر کو توڑا جا سکے. لیکن میں ان قوتوں کو آپ کے توسط سے بتانا چاہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف نہ رکے گی، نہ اس کا ورکر رکے گا، نہ اس کا لیڈر رکے گا، نہ تحریک تحفظ آئین پاکستان رکے گی. ہم اس ملک میں عوام کی حاکمیت کو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا، سڑکوں پر ہوگا اور عوام کی عدالت میں ہوگا، اور دیکھتے کہ وہاں کون جیتتا ہے. کیونکہ اسمبلیوں سے تو یہ فارغ کر رہے ہیں. ہم تو پہلے سے ہی سمجھ رہے ہیں کہ اس اسمبلیوں کے اندر ہمارے بیٹھنے کا کوئی جواز نہیں رہا. جب ہمارے مینڈیٹ ہی چرایا گیا، جب اس ملک کے حقیقی وزیر اعظم اس وقت پابند سلاست ہے 2 سال سے، تو ہمارے اس اسمبلیوں میں بیٹھنے کا کیا فائدہ. اور ہمارے تحریک کے سربراہ محمود خانہ چکزئی صاحب بار بار اس چیز کی نشاندہی کرتے رہے کہ ہمیں اس اسمبلیوں سے باہر بیٹھنا چاہیے، ہمیں باہر اپنی عوامی اسمبلی لگانی چاہیے، ہمیں اس حوالدار سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانی چاہیے. یہ وہ باتیں ہیں جو آج سچ ثابت ہو رہی ہے. اگر ہم یہ 6-7 مہینے پہلے یہ کرتے، یہ جو چیزیں ہماری تحریک نے تحریک انصاف کے گزار کرائی تھی، اگر ہم اس کو ویل ایگزیکیوٹ کراتے تو شاید ہم آج یہ نتائج دیکھنے کو نہ ملتے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. سو آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ہم موجود ہیں. کیا کہیں گے افنان، یہ فیصلہ، آج کا فیصلہ 10 سال قید کی سزا، اس میں احمد رضا بھی اور باقی تمام لوگ بھی موجود ہیں، کیا کہیں گے؟ حسنین بھائی، یہ فیصلہ اس سے پہلے بھی 9 مئی کے فیصلے ہو چکے ہیں. ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، لیکن ہم ریاست کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ عوامی جذبات کے ساتھ کھیل رہے ہیں، یہ آگ کے ساتھ کھیل رہے ہیں. ابھی بجوڑ میں، بنو میں، وزیرستان میں، مطلب بلوچستان سے لے کر ہر جگہ پہ آگ لگی ہوئی ہے، عوام نکل آئی ہے. تو یہ ان ہتھ کنڈوں سے عوام کے جذبات کو یہ جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے کہ مطلب عوام پیچھے ہٹ جائے گی. ابھی اس سے جو ہے نا اس کے مطلب یہ ایک فیصلہ تو یہ آیا عدلیہ کا فیصلہ، عوام کا فیصلہ کیا ہے جی؟ عوام کا تو یہی فیصلہ ہے. عوام جو ابھی جو سڑکوں پہ گھوم رہی ہے، اب 5 اگست کو جو ہے نا 5 اگست سے پہلے انہوں نے فیصلہ دے دیا. ہم انشاءاللہ اس بھرپور طاقت کے ساتھ انشاءاللہ ابھی میدان میں نکلیں گے. جیسے ہم 24 نومبر کو نکلے تھے، 5 اکتوبر کو نکلے تھے، 9 مئی کو نکلے تھے، ہر وقت جو ہے نا ہم اپنی طاقت کے ساتھ نکلیں گے. اور ایسے جبری حکومت کو ہم بتائیں گے کہ ہم انشاءاللہ تعالی پیچھے نہیں ہٹنے والے. عوام کا فیصلہ جی عمران خان ہے. سو اس ٹائم میں اسلام آباد میں موجود ہوں اور آج کا اہم فیصلہ آیا، اور آج کے اہم فیصلے میں تحریک انصاف کے جو اہم پارلیمنٹیرین ہیں ان کو 10 سال قید کی سزا سنائے گی. سر کراچی سے یہاں پہنچے ہیں، آپ بھی فارم 47 کے شکار ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ جی، اس وقت کہنا کیا ہے، پاکستان کی 24 کروڑ عوام اس وقت جانتی ہے کہ اس ملک میں سول مارشل لا ہے. جمہوریت نام کی تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. جس ملک میں جمہوریت نہ ہو، جنگل کا قانون ہو، تو وہاں ایسے ہی فیصلے ہوتا ہے. ایسے فیصلے ہوتے ہیں جی عوام کا فیصلہ. جنگل کے کیا فیصلے ہوتا ہے؟ جنگل میں شیر کی مرضی ہوتی ہے، جس کو چاہے دبوچ لے، جس کا چاہے خون چوس لے. تو اس ملک میں تو میرے خیال میں جمہوریت نہیں، مارشل لا ہے. بس ایک شیر ہے، وہ عوام کا فیصلہ کیا ہے؟ عوام کا فیصلہ تو عوام کو تو کسی صورت یہ چیزیں ایکسپٹ نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں. عوام کا فیصلہ تو قیدی 804 ہے جو اڈیالہ بیٹھا ہے، وہی نکلے گا اور وہی اس ملک کی تقدیر بدلے گا انشاءاللہ. وہی نکلے گا، وہی اس ملک کی تقدیر بدلے گا. نعیم ہٹک بھی موجود ہیں. ہٹک صاحب، جب تک خان صاحب رہا نہیں ہوگا نا، اور یہ جو ہمارے اوپر جو جیلی حکمران بیٹھائے ہوئے، یہ مدنیات کے لیے سارا جو نا اسلام کا جنگ ہے، اور جو نا یہ لوگ جو نا اسلام کے جنگ کے لیے نہیں لگے ہوئے، اور جو نا اپنے مفاد کے جنگ کے لیے نکلے ہوئے. اور خان صاحب جب رہا ہوگا تو انشاءاللہ الرحمن حقیقی آزادی ہوگا اور کرپشن سے پاک پاکستان ہوگا. اور آج جو نا خیبر پختونخوا میں جنوبی اضلاع میں جو ڈرون حملے کرا رہے، جو نا بجوڑ میں جو نا آپریشن کروا رہے، یہ صرف مدنیاتوں کا جنگ ہے. یہ لوگ مدنیات چینتے ہیں لیکن چیننے نہیں دیں گے. یہ ملک ہمارے اور یہ قوم بھی ہمارے. بہت شکریہ جی، آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.